मैम कल हमने देखा कि काफी दिफा किया आपने जिस तरह से बीजेपी ने एलिगेशन लगाई थी, तो अब जो है क्रिटिसिज्म भी किया जा रहा है कि आपने बोला था हाल ही में कि 80% जो आपका मैनिफेस्टो था वो पूरा हुआ, तो आगे क्या लाया? देखिए अगर आप गिनेंगे, मैंने कल भी आपको गिनवाया। हमने कहा था हम जम्मू कश्मीर स्टेट हुड के लिए रेजोल्यूशन लाएंगे, पहला हमारा वही होगा, और हमने पहले चीफ मिनिस्टर साहब ने वही लाया रेजोल्यूशन, और रेजोल्यूशन आगे चला गया। इसी तरह हमने 370 रेजोल्यूशन के लिए बात की थी हमने अपने मैनिफेस्टो में, और जब ये सरकार बनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने सबसे पहले वो रेजोल्यूशन जो है असेंबली में लाया ही नहीं बल्कि उसको पास करवाया, उसको आगे भेजा। उसके बाद हमने कहा था कि एकेडमिक सेशन जो है उसको हम चेंज करेंगे, हमारे मैनिफेस्टो में है, वो हमने किया है, उसके लिए हम कामयाब हो गए। उसके बाद हमने कहा था कि हमारी बहनों को फ्री बस सर्विस जो है वो दी जाएगी, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ने में दिक्कत ना आ जाए, वो आसानी से अपने कॉलेजेस अपने स्कूल्स तक पहुंच सकते हैं। आज उन बस सर्विस से हजारों की तादाद में आपने भी देखा होगा बहनें जो है वो फायदा लेती हैं। इसी तरह हमने कहा था ओल्ड एज विडो पेंशन को हम बढ़ाएंगे, हमने बढ़ा दिया, हमने ऑर्डर निकाला है। आज उनको इस पेंशन में ओल्ड एज हो, विडो हो, डिसेबिलिटी हो, उसमें इजाफा किया गया था। हमने कहा था हम मैरिज असिस्टेंस में जो है पैसा बढ़ाएंगे, 50 से 75 तक करेंगे, वो हमने किया है। आज वो जो है मैरिज असिस्टेंस में उसका इजाफी रकम जो है वो उन बच्चों को मिलता है शादी के लिए जो BPL AY में आती है। हमने कहा था हम जो है क्वालिफिकेशन बार, हालांकि हमने ये नहीं कहा था क्वालिफिकेशन बार निकालेंगे, लेकिन जो ही इलेक्शन हुआ है उसी दौरान आर्डर आनंद फानंद उससे पहले ही निकाला गया है, क्वालिफिकेशन बार डाल दिया गया है। और जबकि इसमें मुश्किल होती थी, लड़की को शादी करनी है, उसमें क्वालिफिकेशन बार की क्या नीड थी। सरकार ने उस वक्त कहा कि ये क्वालिफिकेशन बार निकालेंगे, उस क्वालिफिकेशन बार को जो है चीफ मिनिस्टर साहब ने निकाला। अभी बाज़ाब्ता 2 दिन पहले एक ऑर्डर इशू हुआ है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से, और अब आगे जो बच्चियां हैं शादी के लिए जो उनको रकम लेनी है उसमें क्वालिफिकेशन बार अब नहीं होगा, वो अप्लाई कर सकती है, 75,000 जो है उससे फायदा ले सकती है। हमने कहा था जो CPOs एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे, जैसे हमने डेलीवेजर्स की बात की है, आज पहली बार उमर अब्दुल्ला साहब की क़यादत वाली सरकार में CPWO को जो है परमानेंट किया गया है। आपने खुद वो प्रोग्राम देखे हैं जहां जम्मू में हमने 850 के करीब, लगभग 950 के करीब CPWOs को परमानेंट किया है एजुकेशन डिपार्टमेंट ने, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने। उसके बाद इसी तरह कश्मीर में भी 400-500 लोगों को परमानेंट किया गया है। ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। अब मुझे बताइए, अगर मैं कहूंगी कि लगभग 80% हो गया है तो इसमें गलत क्या है? अब लोगों को अगर इसमें भी मिर्ची लगती है, अब कुछ चीजें हैं, एक साल में तो सारा कुछ होना नहीं। DPCs पिछले 10 वर्षों से नहीं हुई थी, एजुकेशन डिपार्टमेंट में प्रमोशन नहीं मिली थी, सारे पोस्ट्स को फ्रीज किया गया था। आज एजुकेशन डिपार्टमेंट इस कदार पे खड़ा हुआ है, डिफंग होने वाला है। आपके पास असिस्टेंट प्रोफेसर्स नहीं है, आपके पास टीचर नहीं है, आपके पास लेक्चरर्स नहीं है। हमने DPC की, हमने रैशनलाइजेशन की, आपके पास COs नहीं थे, आपके पास ZDOs नहीं थे, आपके पास असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं। हमने रिक्रूटमेंट बोर्ड्स को रेफर किए, हमने कहा कि हम 50% पोस्ट को फ्रीज करेंगे जिनको डिफ्रीज किया गया था। अब सकीना ये तो कहेगी 80%, तो अगर मिर्ची किसी को लगती है तो उसमें मैं क्या कर सकती हूँ? शुक्रिया। आप समाजी बहबूद की वजीर भी हैं, तो एक जानिब जो MLAs हैं अपनी सैलरी हाइक का रिविजन का जो है मुतालबा करें, और जर्नलिस्ट बॉडीज जो है मुतालबा कर रही है, जोर पकड़ते जा रहे हैं कि जर्नलिस्ट बॉडीज की या जर्नलिस्ट जो है वर्किंग जर्नलिस्ट उनकी बहबूदी के लिए सरकार जो है कोई इक़दाम नहीं होता। जो सरकार को करना होगा, जो हमारे मीडिया के भाई हैं जो भी जर्नलिज्म में काम करते हैं, अगर वो नहीं होंगे तो कोई भी चीज़ को आप आगे नहीं ले जा सकते। हमें उस चीज़ का एहसास है। मुश्किल हालात में काम करते हैं, कभी कुछ सिचुएशन को फेस करना पड़ता है, कभी कुछ सिचुएशन को फेस करना पड़ता है। सरकार इसके लिए सीरियस है, और इंशाल्लाह जो भी पॉसिबल होगा विदिन हमारे लिमिट इसके अंडर जो होगा वो भी ज़रूर इंशाल्लाह उसको भी देखा जाएगा। हमने कहा था हम जम्मू कश्मीर स्टेट हुड के लिए रेजोल्यूशन लाएंगे, पहला हमारा वही होगा, और हमने पहले चीफ मिनिस्टर साहब ने वही लाया रेजोल्यूशन, और रेजोल्यूशन आगे चला गया। इसी तरह हमने 370 रेजोल्यूशन के लिए बात की थी हमने अपने मैनिफेस्टो में, और जब ये सरकार बनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने
سب سے پہلے وہ ریزولوشن جو ہے اسمبلی میں لایا ہی نہیں بلکہ اس کو پاس کروایا، اس کو آگے بھیجا۔ اس کے بعد ہم نے کہا تھا کہ ایکیڈمک سیشن جو ہے اس کو ہم چینج کریں گے، ہمارے مینیفیسٹو میں ہے، وہ ہم نے کیا ہے، اس کے لیے ہم کامیاب ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے کہا تھا کہ ہماری بہنوں کو فری بس سروس جو ہے وہ دی جائے گی تاکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پڑھنے میں دقت نہ آ جائے، وہ آسانی سے اپنے کالجز اپنے اسکولز تک پہنچ سکتے ہیں۔ آج ان بس سروس سے ہزاروں کی تعداد میں آپ نے بھی دیکھا ہوگا بہنیں جو ہے وہ فائدہ لیتی ہیں۔ اسی طرح ہم نے کہا تھا اولڈ ایج وڈو پینشن کو ہم بڑھائیں گے، ہم نے بڑھا دیا، ہم نے آرڈر نکالا ہے، آج ان کو اس پینشن میں اولڈ ایج ہو، وڈو ہو، ڈسیبلٹی ہو، اس میں اضافہ کیا گیا تھا۔ ہم نے کہا تھا ہم میرج اسسٹنس میں جو ہے پیسہ بڑھائیں گے، 50 سے 75 تک کریں گے، وہ ہم نے کیا ہے۔ آج وہ جو ہے میرج اسسٹنس میں اس کا اضافی رقم جو ہے وہ ان بچوں کو ملتا ہے شادی کے لیے جو BPL-AY میں آتی ہے۔ ہم نے کہا تھا ہم جو ہیں کوالیفیکیشن بار، حالانکہ ہم نے یہ نہیں کہا تھا کوالیفیکیشن بار نکالیں گے، لیکن جو ہی الیکشن ہوا ہے اسی دوران آرڈر آنند فانند اس سے پہلے ہی نکالا گیا ہے، کوالیفیکیشن بار ڈال دیا گیا ہے، اور جبکہ اس میں مشکل ہوتی تھی، لڑکی کو شادی کرنی ہے اس میں کوالیفیکیشن بار کی کیا نیڈ تھی۔ سرکار نے اس وقت کہا کہ یہ کوالیفیکیشن بار نکالیں گے، اس کوالیفیکیشن بار کو جو ہے چیف منسٹر صاحب نے نکالا۔ ابھی باضابطہ 2 دن پہلے ایک آرڈر ایشو ہوا ہے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، اور اب آگے جو بچیاں ہیں شادی کے لیے جو ان کو رقم لینی ہے اس میں کوالیفیکیشن بار اب نہیں ہوگا، وہ اپلائی کر سکتی ہے، 75,000 جو ہے اس سے فائدہ لے سکتی ہے۔ ہم نے کہا تھا جو CPOs ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے تھے، جیسے ہم نے ڈیلی ویجرز کی بات کی ہے، آج پہلی بار عمر عبداللہ صاحب کی قیادت والی سرکار میں CPW کو جو ہے پرماننٹ کیا گیا ہے۔ آپ نے خود وہ پروگرام دیکھے ہیں جہاں جموں میں ہم نے 850 کے قریب، لگ بھگ 950 کے قریب CPWs کو پرماننٹ کیا ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے، آنریبل چیف منسٹر صاحب نے۔ اس کے بعد اسی طرح کشمیر میں بھی 400-500 لوگوں کو پرماننٹ کیا گیا ہے۔ یہ کنٹینیوس پروسیس ہے۔ اب مجھے بتائیے، اگر میں کہوں گی کہ لگ بھگ 80% ہو گیا ہے تو اس میں غلط کیا ہے؟ اب لوگوں کو اگر اس میں بھی مرچی لگتی ہیں، اب کچھ چیزیں ہیں، 1 سال میں تو سارا کچھ ہونا نہیں۔ DPCs پچھلے 10 برسوں سے نہیں ہوئی تھی، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں پروموشن نہیں ملی تھی، سارے پوسٹس کو فریز کیا گیا تھا۔ آج ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اس قدار پہ کھڑا ہوا ہے، ڈیفنگ ہونے والا ہے۔ آپ کے پاس اسسٹنٹ پروفیسرز نہیں ہے، آپ کے پاس ٹیچر نہیں ہے، آپ کے پاس لیکچررز نہیں ہے۔ ہم نے DPC کی، ہم نے ریشنلائزیشن کی، آپ کے پاس COs نہیں تھے، آپ کے پاس ZDOs نہیں تھے، آپ کے پاس اسسٹنٹ پروفیسر نہیں۔ ہم نے ریکروٹمنٹ بورڈز کو ریفر کیا، ہم نے کہا کہ ہم 50% پوسٹ کو فریز کریں گے جن کو ڈی فریز کیا گیا تھا۔ اب سکینہ ایتو کہے گی 80%، تو اگر مرچی کسی کو لگتی ہے تو اس میں کیا کر سکتی ہوں؟ شکریہ۔ آپ سماجی بہبود کی وزیر بھی ہیں، تو ایک جانب جو MLAs ہیں اپنی سیلری ہائیک کا ریویژن کا جو ہے مطالبہ کریں، اور جرنلسٹ باڈیز جو ہے مطالبہ کر رہی ہے، زور پکڑتے جا رہے ہیں کہ جرنلسٹ باڈیز کی یا جرنلسٹ جو ہے ورکنگ جرنلسٹ ان کی بہبودی کے لیے سرکار جو ہے کوئی اقدام نہیں ہوتا۔ جو سرکار کو کرنا ہوگا، جو ہمارے میڈیا کے بھائی ہیں جو بھی جرنلزم میں کام کرتے ہیں، اگر وہ نہیں ہوں گے تو کوئی بھی چیز کو آپ آگے نہیں لے جا سکتے۔ ہمیں اس چیز کا احساس ہے، مشکل حالات میں کام کرتے ہیں، کبھی کچھ سچویشن کو فیس کرنا پڑتا ہے، کبھی کچھ سچویشن کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ سرکار اس کے لیے سیریس ہے، اور انشاءاللہ جو بھی پاسبل ہوگا ودن ہمارے لمٹ اس کے اندر جو ہوگا وہ بھی ضرور انشاءاللہ اس کو بھی دیکھا جائے گا۔ شکریہ۔